बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सदुल्ला खान हूँ। नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से मुशावरत जो है वो आखिरी मरहले में दाखिल हो गई है। सितंबर, वही बात है जो कल भी मैंने की थी कि सितंबर जो है वो टारगेट पर है कि सितंबर में नवाज शरीफ साहब के लिए राह हमवार हो जाएगी और सितंबर में वो वापस आ रहे हैं। तो सितंबर में अगर उन्हें वापस आना है तो एक तरह से काउंट डाउन शुरू हो गया है, या चंद दिन में, एक महीने से कम वक्त रह जाएगा जब सितंबर में उनके लिए साजगार दिन आएंगे। लेकिन सवाल वही है कि क्या इतनी श्योरिटी के साथ वो कह सकते हैं कि सितंबर में सब चीजें ठीक हो जाएंगी? यानी क्या उनके पास कोई बाकायदा यकीन दहानी मौजूद है? क्योंकि अब फैसला ये हुआ है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो 25 जुलाई को लंदन जा रहे हैं और मरियम नवाज पाकिस्तान वापस आ रही हैं, और पाकिस्तान वापस आकर वो नवाज शरीफ की वापसी के लिए राह हमवार करेंगी और इस सिलसिले में वो पाकिस्तान भर में जलसे करेंगी और पाकिस्तान में भर में जलसे करके वो जाकर कहेंगी कि नवाज शरीफ, तुम्हारा कायद, पाकिस्तान का मोहसिन वापस आ रहा है, क्या तुम उसका इस्तकबाल नहीं करोगे? और यूं वो लोगों को नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने के लिए तैयार करेंगी। लेकिन सवाल मेरा यह है कि जब पहले से ही ये तैयारियां हो जाएंगी और पहले से नवाज शरीफ को यकीन हो जाएगा कि वो वापस आएंगे और उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा, तो फिर जो अदालतें उनको रिलीफ देंगी उन अदालतों का क्या होगा? उन अदालतों के बारे में क्या राय कायम होगी? क्योंकि सितंबर में अगर उनको यकीन है कि अदालतों में कुछ ऐसी तब्दीली आएगी जिससे उनको बहुत बड़ा रिलीफ मिलेगा, और वो रिलीफ अगर मिल जाता है और उनके प्लान के मुताबिक वो वापस आ जाते हैं, जितना ढंडोरा इसका पीट दिया गया है, तो क्या पाकिस्तान की आला अदलिया ये अफोर्ड करती है कि उनके ऊपर ये धब्बा लगे, ये दाग लगे कि देखिए पहले से ही कहा जा रहा था नवाज शरीफ और उनकी टीम की जानिब से कि वो सितंबर में आएंगे तो उनको कुछ नहीं कहा जाएगा। देखिए आपने उनको कुछ नहीं कहा, तो देखिए फिर इसका मतलब ये हुआ कि पहले से मामला तय पा गए थे या तय कर लिए गए थे। तो क्या इतना बड़ा इल्जाम मोल लेने के लिए पाकिस्तान की अदलिया तैयार है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल का जवाब उसी वक्त मिलेगा जब वाकई नवाज शरीफ सितंबर में अगर वापस आते हैं और आते साथ ही उनको एयरपोर्ट पे ही जमानतें मिल जाती हैं और वो जेल जाने की बजाय अपने घर चले जाते हैं। अगर ऐसा होता है तो फिर ये एक बहुत बड़ा सवाल या निशान पाकिस्तान की अदलिया पे लगेगा। या ज्यादा से ज्यादा अगर 2 दिन के लिए वो जेल भी जाते हैं और 2 दिन के अंदर वो छूट के घर चले जाते हैं तो भी अंदाजा हो जाएगा कि मैच फिक्स था, क्योंकि वरना तो उनके ऊपर जो केसेस हैं वो खत्म होने वाले नहीं हैं। दूसरी बात यह है कि राजा रियाज साहब की कांधों पर बड़ी जिम्मेदारी आ पड़ी है और उनके नातवा कांधे ये बोझ उठाने में बड़ा मुश्किल महसूस कर रहे हैं। राजा रियाज साहब ने कहा कि जी मैंने 3 नाम फाइनल करके देने हैं वजीर आजम को और अभी तक मैं वो नाम फाइनल नहीं कर सका। जो राजा रियाज साहब वजीर आजम की तलाश में लगे हैं, वजीर आजम की खोज में लगे हैं और ढूंढ रहे हैं कि कौन से बेहतरीन 3 नाम हो सकते हैं जो वो प्रेजेंट करें शहबाज शरीफ साहब को। 1 अगस्त को वो कहते हैं मेरी मुलाकात होनी है और उसमें मैंने 3 नाम पेश करने हैं। अब दिलचस्पी की बात यह होगी, और ये कहानी दिलचस्पी से खाली नहीं होगी कि राजा रियाज साहब किन लोगों के नाम प्रेजेंट करते हैं। क्या उन लोगों के नाम ही पेश करेंगे जिन लोगों के नाम पर आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ में इत्तेफाक हो चुका होगा, या उनके 3 नामों के अलावा इनके 3 नाम मुख्तलिफ होंगे? ये बहुत दिलचस्पी की बात है। लेकिन इससे जुड़ी हुई एक और खबर मैं आपको बता दूं कि एक और शख्सियत जो है वो भी वजीर आजम के लिए इंटरेस्टेड हैं और उन्होंने भी अपना नाम चलाया है कि जरा मेरा नाम भी चलाएं, और वो भी लॉबिंग कर रहे हैं निगरान वजीर आजम के लिए। उनका नाम है जनाब सदरुद्दीन राशिदी, जो कि मुस्लिम लीग फंक्शनल के सरबराह हैं और पहले ही पाकिस्तान की सियासत में काफ़ी एक्टिव हैं और पीर पगारा, आप जानते हैं कि एक ज़माने से पाकिस्तान की सियासत में ये ख़ानदान जो है वो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। तो सदरुद्दीन राशिदी साहब समझते हैं कि वो भी इस वक्त जो हैं वो इसके लिए इस ओहदे के लिए अहल हैं और उन्होंने भी अपना नाम चलाया है। अब उन्होंने चलाया है या चल पड़ा है या डिस्कस हो रहा है या गौर हो रहा है, तो बहरहाल सदरुद्दीन राशिदी जो हैं वो भी निगरान वज़ीर आज़म बनने के ख्वाहिशमंद हैं। दूसरी बात यह है, और इन सारे मामलात को मैंने कहा कि जब चीज़ें तय होनी है कि नाम कौन सा फाइनल होना है, तो उसके लिए फिर एक मरतबा आसिफ जरदारी साहब जो है वो दुबई तशरीफ ले गए हैं और दुबई में उनकी अहम सियासी मुलाकातें मुतवक्के हैं। अब दुबई में उनसे किस से मुलाकातें होनी है? देखिए, नवाज शरीफ तो सऊदी अरब से चले जाएंगे लंदन, तो अगर नवाज शरीफ नहीं है तो आसिफ जरदारी किससे मिल रहे हैं? और फिर ये दुबई में ही मुलाकातें क्यों होती हैं? ये पाकिस्तान में क्यों नहीं होती? पाकिस्तान की अहम मुलाकातें दुबई या लंदन में क्यों होती हैं? तो आसिफ जरदारी साहब किन के साथ पसे पर्दा मामला तय कर रहे हैं, किन के साथ चीजें तय पा रही हैं और क्या हो रहा है, ये बहरहाल जो है वो
دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اور ہمیں پتہ ہی ہے، خیر دیکھنا کیا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ کہاں معاملہ طے پاتے ہیں، کہاں میٹنگز ہوتی ہیں، کہاں چیزیں طے پاتی ہیں، کہاں فارمولے بنتے ہیں، کہاں راضی کیا جاتا ہے، کہاں لین دین ہوتا ہے اور کہاں ساری تیاری ہوتی ہے۔ تو یہ وہی مقام ہے جہاں پر آصف زرداری صاحب تشریف لے گئے ہیں اہم ترین سیاسی ملاقاتیں کرنے کے لیے۔ جب ترین لگ جاتا ہے تو پھر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ اہم ترین ملاقاتیں کیوں ہوتی ہیں، کیونکہ وہاں عام طور پہ اہم سیاسی ملاقاتیں ہوتی ہیں، تو اہم ترین سیاسی ملاقاتیں کچھ اور ہوتی ہیں۔ اچھا جی، دیکھیں ذرا میں اس قوم کا حال آپ کو بتا دوں کہ اس کے ساتھ اب کیا ہو رہی ہے۔ آج کی خبر یہ ہے کہ بجلی 7.5 روپے فی یونٹ تک مہنگی ہو گئی ہے، 7.5 روپے فی یونٹ، اور اس میں جب سرچارج وغیرہ اور ایڈ ہوں گے اور باقی چیزیں اور فیول ایڈجسٹمنٹ وغیرہ، تو یہ کاسٹ کرے گی تقریباً 60 روپے فی یونٹ۔ پچھلے دنوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایل این جی سے بجلی بنائی جا رہی ہے 51.5 روپے یونٹ، اب چونکہ اس کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے تو اب یہ کم و بیش 60 روپے یا اس سے بھی تجاوز کر سکتی ہے، 60 روپے فی یونٹ صارفین کو ملیں گے۔ ہائیڈرو سے آج بھی بجلی جو ہے وہ 6 روپے یونٹ بن رہی ہے، پاکستان کی کرنسی ڈی ویلیو ہونے کے باوجود، اس کے باوجود کہ کرنسی ڈی ویلیو ہو رہی ہے، اس کے باوجود پاکستان میں جو بجلی ہے وہ 6 روپے یونٹ میں بن رہی ہے ہائیڈرو، لیکن ہم ایل این جی اور پیٹرول پہ بنا رہے ہیں، ڈیزل وغیرہ پہ، دیگر فیول پر، تو یہ بجلی جو ہے وہ ہمیں اب 60 روپے تک کاسٹ کرے گی۔ اور ایسے وقت میں کہ جب قوم کو مشکلات کا سامنا ہے، 60 روپے میں بجلی بنے گی، اور جو کہ ظاہر ہے لوگوں کی حیثیت نہیں ہے کہ وہ پے کر سکیں، اور ایسی صورت میں اس کے ساتھ اب دو خبریں ملا کر آپ دیکھ لیجئے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ چل کیا رہا ہے۔ ایک خبر یہ ہے کہ موجودہ حکومت کے وزیروں مشیروں نے بیرون ملک دوروں پر 150% زیادہ پیسے خرچ کیے ہیں پچھلے سال کی نسبت، یعنی 2020-21 میں جب تحریک انصاف کی حکومت تھی تو جو کیبنٹ کے ممبرز ہیں انہوں نے جو سرکاری دورے کیے تھے، ان دوروں پر 22 دوروں پر جو ہے وہ 3.5 کروڑ روپے خرچ کیے گئے تھے، اور اس حکومت نے 25 دوروں پر 7 کروڑ روپے 8 کروڑ روپے خرچ کیے ہیں، 8 کروڑ روپے۔ تو کہاں 3.5 کروڑ اور کہاں 8 کروڑ، تو 8 کروڑ روپے خرچ کیے ہیں 25 دوروں پر اس حکومت کی کیبنٹ کے ممبرز نے۔ اور کیا کیا ہے اس میں؟ سب سے زیادہ تو میرا خیال ہے بلاول صاحب کے ہی ہوں گے۔ کیا کیا ہے اس قوم کے لیے جو کیبنٹ ممبرز دورے کر رہے ہیں؟ تو بہرحال یہ عیاشیاں ہیں، اور دوسری طرف قوم کی حالت آپ نے دیکھ لی ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اسی کے ساتھ ایک اور چیز بھی دیکھ لیں کہ پنجاب میں اپروول ہوا ہے ایک بجٹ کا، ایک پیسوں کا، وہ ہے 2 ارب 33 کروڑ روپے کی منظوری ہوئی ہے۔ کس لیے 2 ارب 33 کروڑ روپے منظور کیے گئے ہیں؟ کس لیے؟ یہ 200 سرکاری افسروں کے لیے نئی گاڑیاں خریدی جائیں گی۔ پنجاب کے جو سرکاری افسران ہیں، کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنر، ان کے لیے سرکاری گاڑیاں خریدی جائیں گی۔ یہ رشوت کا ایک اور طریقہ ہے، یہ اس سے پہلے ہو رہا ہے جب الیکشن آنے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ ڈپٹی کمشنرز، ایڈیشنل کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنرز یہ الیکشنز میں بڑا کام کرتے ہیں، بڑی راہ ہموار کرتے ہیں اس پارٹی کی جو نوازتی ہے، تو ان لوگوں کو نوازنے کے لیے ڈبل کیبن گاڑیاں خریدی جا رہی ہیں، کرولا یارش خریدی جا رہی ہے، 1600 سی سی اور 1300 سی سی گاڑیاں نہیں خریدی جا رہی ہیں۔ جو پہلے سے ان کے پاس گاڑیاں ہیں وہ پرانی 1990 یا 95 یا 2000 ماڈل نہیں ہیں، یا 2005-8 ماڈل نہیں ہیں، وہ بھی گاڑیاں نہیں ہیں، بس 1-2 سال پرانی ہو گئی ہوں گی۔ تو اب یہ 2 ارب 33 کروڑ روپے کی منظوری دی گئی ہے ان کے لیے نئی گاڑیاں خریدنے کی۔ تو ایک طرف نئی گاڑیاں خریدی جا رہی ہیں، دوسری طرف غیر ملکی دوروں پر 8 کروڑ روپیہ خرچ کر دیا گیا اس قوم کا آپ کے کیبنٹ کے ممبرز نے، اور بجلی جو ہے وہ مہنگی ہو رہی ہے 7.5 روپے فی یونٹ۔ اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ جو آئی ایم ایف ہے جب وہ پابندی لگاتا ہے کہ جی آپ اگر آپ نے آپ ہم سے لون لینا ہے تو اس کے نتیجے میں آپ کو بجلی مہنگی کرنی پڑے گی، پیٹرول مہنگا کرنا پڑے گا، جب وہ یہ کنڈیشنز لگاتا ہے، وہ یہ کنڈیشنز کیوں نہیں لگاتا کہ سرکاری افسران کی مراد کم کرو، ان کو 5-10 مرلے سے بڑا گھر نہ دو، ان کے بڑے بڑے عالی شان جو محلات ہیں وہ ختم کرو، یہ جو ڈپٹی کمشنرز کو آپ نے فارم ہاؤسز دیے ہوئے ہیں یہ بند کرو، یہ پابندیاں کیوں نہیں لگاتا؟ یہ کیوں نہیں کہتا کہ جی آپ اپنے اخراجات کو کم کریں؟ آئی ایم ایف یہ کنڈیشنز نہیں لگاتا، آئی ایم ایف کنڈیشنز لگاتا ہے کہ جی عوام پہ دباؤ ڈالو۔ تو یہاں پر جو ہے وہ اللہ تللے ختم نہیں ہو رہے، اور قوم کا حال یہ ہے کہ اس کی بجلی اس کے یعنی پچھلے سال تک جو بجلی تھی وہ لوگوں کی بعض مہینوں کے بل لوگوں کی ماہانہ تنخواہ سے زیادہ آئے، اور اس مرتبہ کیا حال ہوگا یہ کچھ کہہ نہیں سکتے کہ کیا ہونے والا ہے، اس قوم کا حال کیا ہونے والا ہے۔ لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ یہ جو نئی حکومت ابھی آئے گی، کیئر ٹیکر نگران حکومت آئے گی، یہ اس کا قصور نہیں ہوگا۔ یہ بھول مت جائیے گا کہ
کون کون جو حصہ عمران خان کا ہے وہ عمران خان کا ہے، جو شہباز شریف کا ہے وہ شہباز شریف کا. آپ کو یاد رہنا چاہیے کہ کس کس نے کیا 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 ہے آپ کے ساتھ. یہ نہ ہو کہ سارا کچھ اٹھا کے ہم نگران حکومت پہ ڈال دیں اور ووٹ ڈالتے وقت تو بھول جائیں کہ کون کیا کر کے گیا تھا. تو یہ سب کچھ سارے حکمرانوں کی کارکردگی یاد رہنی چاہیے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.